अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में शाद और आबाद रखे। बात करते हैं जी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आ गया आज मखसूस नशिस्तों के हवाले से। और इससे पहले जैसे व्लॉग में मैंने अर्ज़ किया था कि या आइदर और या उनके हक में आएगा या मुखालिफ आएगा, लेकिन वो बात उससे ज़रा बढ़ गई है क्योंकि वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक से ज़्यादा वो बराह रास्त पीटीआई के हक में आया और बहुत आगे बढ़ के आया। तो इस पर कुछ बात करते हैं। उसके अलावा ये कि हुकूमत का जो एक रद्द अमल है वो आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में सुन चुके होंगे। लेकिन आज जिस टीवी के लिए मैं प्रोग्राम करता हूँ पब्लिक न्यूज़ के लिए, अपने शो के लिए मैंने दरख्वास्त की थी आज राना सनाउल्लाह साहब से कि वो आ जाएं और इस सारे मामले पर एक एक्सक्लूसिव गुफ्तगू करें। जो उन्होंने मेहरबानी की, बहुत ज़्यादा उनका टाइट शेड्यूल था, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, लेकिन उसके बाद बहरहाल उन्होंने वक्त निकाला, शफकत उनकी। और जो उनसे गुफ्तगू हुई वो बहुत इंटरेस्टिंग रही। मैं आपसे गुजारिश करूं कि उसमें बहुत से इशारे मिल जाते हैं मुस्तकबिल की सियासत के बारे में, वो मैं गुजारिशात आपके लुब्बे लुबाब जो उस पूरे इंटरव्यू का था, पूरा इंटरव्यू देखना है वो पब्लिक न्यूज़ की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, मैंने ट्वीट भी किया है। लेकिन उसका जो लुब्बे लुबाब है, अगर आपको वक्त नहीं तो वो मैं यहाँ बयान कर देता हूँ, जिससे उसके बाद फिर आपको एक मुस्तकबिल की एक सूरत नज़र आ जाती है कि मामलात कहाँ जाए। पहली बात, जहाँ तक खुद इस फैसले का ताल्लुक है, पहला सवाल तो यही जहन में आता है, ये मैंने राना साहब से भी सवाल किया था कि ये कैसे मुमकिन है कि एक एंकर या कोई जर्नलिस्ट जिनकी एक बड़ी वाज़ेह पॉलिटिकल पोजीशन है डिफरेंट इश्यूज के ऊपर, इसमें कोई गैर मामूली बात नहीं है, लोगों की होती है, होनी चाहिए, लेकिन उन्होंने रात 11 बजे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 11 बजे उन्होंने ये बता दिया था कि फैसला क्या आ रहा है। अच्छा, अब इस बात को आप 100% प्रोफेशनल एक्सेलेंस कह सकते हैं, यही है ना? अच्छा, या फिर ये है कि ये वही जो खेल हो रहा है कि शैडोज जो काम जहां पे करते हैं वो हर जगह खेलते हैं और उसके बाद कुछ यहाँ बात बता दी, कुछ वहां बात बता दी, यानी ये तुकबंदी हो सकती है। यानी या तो ये पहली वाला जो ऑप्शन है वो ज्यादा, उसे तुकबंदी कहना ज्यादा मुनासिब होगा, प्रोफेशनलिज्म कह लीजिए, उसको सामने रखते हुए आपने एक तुक्का लगाया और वो ठीक लग गया। दूसरा ये है कि ये आपने बाकायदा फीड किया गया कि इसका एक माहौल बना दीजिए, यानी दोस्तों ने एक फरमाइश पहुंचा दी कि इस बात को आप पहले से अनाउंस करके तो एक माहौल सा वो एक बन जाए, या ये रीजन हो सकती है। दोनों ही सूरतों में इस केस का आइन से कितना ताल्लुक था, कानून से कितना ताल्लुक था, असूल से कितना ताल्लुक था, इससे कतई नज़र सियासी तौर पर वाजे एक पोजीशन हुई है, एक पार्टी को बहुत फ़ायदा हुआ है और हुकूमती इत्तेहाद जो है उनकी पोजीशन कमज़ोर हुई है, ये इसका इम्पैक्ट है। अच्छा, अब आ जाइए वो सारे के सारे सवाल जो हमारे जहनों में आते हैं, वही सवाल मैंने राना सनाउल्लाह के सामने रखे और उन्होंने उसका जवाब दिया। मिसाल के तौर पे जो अहम तरीन बातें उन्होंने की हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नंबर वन, मैंने उनसे ये पूछा कि आपने जो आईनी तरमीम करनी थी, क्या वो आईनी तरमीम अब आप लाने का कोई इरादा रखते हैं? उनका जवाब था कि बिल्कुल आईनी तरमीम वक्त की ज़रूरत है, हम जो लोग इलेक्ट होकर अब आएंगे या मौजूद हैं, हम उन पार्टीज़ के साथ एक गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे और आईनी तरमीम जो है वो हम उसकी कोशिश हमारी जारी रहेगी, वो कोशिश कहीं नहीं गई। दिस इज नंबर वन। नंबर टू, जो मैंने उनसे पूछा कि ये फरमाइए कि ये जो आईनी तरमीम के अंदर, जैसा कि वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कह चुके हैं कि उनकी ये तजवीज़ थी कि जो सरकारी मुलाजमान है उनकी रिटायरमेंट में 2 साल का इजाफा कर दिया जाए, यानी कि सिविल ब्यूरोक्रेसी यानी कि मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, और उसको भी अप्लाई कर दिया जाए जुडिशरी के ऊपर। तो वो तजवीज़, उस तजवीज़ का अब क्या होगा, जिस पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि इस तरह की तजावीज़ आती रहेंगी, पहले भी आई हैं, अब भी हैं। मैंने कहा आपका इसमें क्या, यानी आपका वोट किस जानिब होगा? उस पर राना सनाउल्लाह का जवाब ये था कि मैं तमाम सरकारी मुलाजिम, अब आप मेरी बात समझ रहे हैं ना मैं क्या गुजारिश कर रहा हूँ? सारे सरकारी मुलाजमीन यानी सिविल ब्यूरोक्रेसी यानी मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी और जुडिशरी, उसमें सारे ओहदे आ गए ना, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी आ गए, उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी आ गए, यानी बाकी तो खैर लोग हैं ही हैं, सिविल जो एक ढांचा है। तो ये मेरा सवाल था, जिसके जवाब में राना सनाउल्लाह ने कहा कि वो ना सिर्फ ये कि 2 साल बल्कि वो 3 साल के हक में है। उन्होंने जो यानी आप कहिए मुद्दत मुलाजमत सरकारी अफसरान की बढ़ाने के लिए जिस आईनी तरमीम की जरूरत है, राना सनाउल्लाह ने कहा कि ना सिर्फ ये कि वो आईनी तरमीम के लिए हमारी कोशिश जारी है, बल्कि वो खुद इस बात के हक में है कि 3 साल तक मुद्दत मुलाजमत को बढ़ा दिया जाए। अब अगर ये मौजूदा सेटअप में बढ़ा दिया गया तो फिर इसका आप मतलब समझते हैं, ऐसा होना मुझे नामुमकिन लगता है, लेकिन मैंने राना सनाउल्लाह की राय बहरहाल आप तक पहुंचा दी है। इससे अगली बात जो मैंने उनसे की वो ये की कि चूंकि उनका ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहना था कि आइन को रीराइट किया गया है,
تو اس پر بھی میں نے ان سے پوچھا کہ اگر آپ کے خیال میں آئین کو ری رائٹ کیا گیا ہے تو آئین کو ری رائٹ کرنا تو ظاہر ہے پارلیمنٹ کے علاوہ کسی کا کام نہیں ہے، تو آپ کے خیال میں اس بیان کے بعد اگر کسی ادارے نے یا کسی عہدے دار نے آئین میں جو تجاویز ہیں یا لمٹس ہیں اس کو کراس کر دیا ہے، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ آئین کو ری رائٹ کر دیا گیا تو اس سے ایک شکایت سامنے آتی ہے نا، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ غالباً کراس ہو گیا ہے یا یقیناً کراس ہو گیا ہے، تو پھر اس شکایت کو لے کے جو کہ آپ کو ہے، اس شکایت کو لے کر آپ عدالت میں جائیں گے یا عوامی عدالت میں جائیں گے؟ یہ شکایت لے کر آپ کہاں جائیں گے؟ اس پہ جو ان کا جواب تھا وہ یہ تھا کہ ہم ریویو پٹیشن کی انہوں نے بات کی کہ ہم ظاہر ہے سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں، یہ آپشن ہمارے پاس کھلا ہے اس کے خلاف۔ میں نے ان سے پوچھا کہ موجودہ نظام جو ہے آپ کو 5 سال پورا کرتا دکھائی دیتا ہے، کیا الیکشن اس کا حل ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، اور اس فیصلے کے بعد بھی حکومت میں نمبر گیم ہمارے پاس پوری ہے، نمبر ہمارے ہیں، ہم بہت کمفرٹیبل میجورٹی کے ساتھ بیٹھے ہیں، تو حکومت کو تو فرق نہیں پڑتا۔ اس سے اگلا سوال پھر میں نے ان سے یہ کیا کہ اس پس منظر میں جو فیصلہ آج آیا ہے، اس کے بعد ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا پہ جو دھوم ہے اس سے ایک تاثر یہ آتا ہے کہ آنے والے وقت میں اگر بانی پی ٹی آئی کو، عمران خان کو ریلیف اس طرح ملتا رہتا ہے اور وہ ریلیف پھر وہاں تک پہنچتا ہے، یعنی یہ کہ اگر تمام مقدموں میں ضمانت ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ رہائی کا آرڈر آ جاتا ہے کہ اس کو رہا کریں، اور اگر عمران خان رہا ہو کے باہر آ جاتا ہے، تو پھر آپ کی حکومتی یعنی وہ اتحاد وغیرہ یہ سب کہاں کھڑا ہوگا؟ اس پر ان کا جواب یہ تھا کہ انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ بہت بڑی بات تھی کہ رانا ثنا کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان کے جیل سے باہر آنے سے انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس کی وجہ یہ ہے، انہوں نے یہ کہا کہ 16 مہینے پہلے بھی ان کی حکومت رہی تھی، عمران خان باہر رہا تھا، کسی کو کیا فرق پڑ گیا تھا؟ صرف یہ کہ وہ ایک احتجاج کر رہا تھا یا فساد کر رہا تھا تو وہ ہوتا رہتا۔ یعنی یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے بھی 16 مہینے وہ باہر تھا تو حکومت کا کیا بگاڑ لیا؟ اب بھی اگر وہ باہر آ جاتا ہے تو بنیادی طور پہ وہ احتجاج کرے گا یا فساد کرے گا یا دنگا کرے گا تو حکومت اس سے نمٹنے کے لیے تیار ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اچھا، یہاں سے بنیادی طور پر میں رک کر اب رانا ثناء اللہ کی بات میں اپنی کامنٹ اتنا ایڈ کر دوں کہ جو پولیٹیکل مائنڈ ہوتا ہے، پولیٹیکل مائنڈ، جینون پولیٹیکل مائنڈ، وہ ایسے آپریٹ کرتا ہے، یعنی میں آپ سے یعنی رانا جینون پولیٹیکل ورکر ہے نا، تو وہ عمران خان کی رہائی کے نہ صرف یہ گھبراہٹ بالکل نہیں ہے بلکہ وہ کہہ رہا ہے ایسا ہونا چاہیے کہ وہ ہو جائے رہا، جو کٹے کٹے نکلنا نکل جاؤ، جیل میں رکھ کے آپ مزید اس کو لارجر دین لائف بنا رہے ہیں۔ تو پولیٹیکل ورکر یہ ہوتا ہے جو میدان میں سیاست کرنے پر یقین رکھتا ہے۔ کوئی بات نہیں، کوئی راؤنڈ آپ جیت جاتے ہیں، کوئی راؤنڈ ہار جاتے ہیں، لیکن فاؤل کے حق میں جمہوری ذہن نہیں ہوتا، تو فاؤل نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ رانا ثناء اللہ کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی بات تھی کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان رہا ہو بھی جاتا ہے تو کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے، کوئی قیامت نہیں آئے گی، پہلے بھی دیکھا اب بھی دیکھ لیں گے، یعنی اس کے لیے وہ تیار ہے۔ ایک اور سوال جو میں نے ان سے پوچھا اس میں بھی ظاہر ہے کہ آپ کی دلچسپی بھی ہوگی، وہ یہ ہے کہ میں نے ان سے گزارش کی کہ یہ جتنا بھی ٹرموائل ہے، جو کچھ بھی پیچھے سے ہو رہا ہے، اور اس فیصلے کے بعد اب جو یعنی ملک میں سیاست کی صورتحال ہے، تو اس میں جو آپ کے لیڈر ہیں نواز شریف، ان کی ایک بڑی گہری خاموشی ہے، آج بھی کوئی رد عمل سامنے نہیں ہے۔ تو یہ جو خاموشی ہے، کیا اس سے نون لیگ کی سیاست کو فائدہ ہو رہا ہے؟ اس پر ان کا جواب یہ تھا کہ دیکھیے میاں نواز شریف جو ہیں وہ اگر میڈیا سے بات نہیں کر رہے یا باہر کو جلسے وغیرہ نہیں کر رہے تو اس کے مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ پنجاب کی حکومت یا وفاق کی حکومت میں ان کے فیصلے نہیں ہو رہے یا ان کی شمولیت نہیں ہے یا یہ کہ وہ مصروف نہیں ہیں، بلکہ وہ 6 گھنٹے بھی میٹنگ اگر ہوتی ہے وفاق کی کسی حکومت کی تو وہ اس میں شامل ہوتے ہیں۔ وفاق کی حکومت میں بھی ان کی انپٹ ہوتی ہے جس کو وہ کہتے ہیں کہ رہنمائی کرتے ہیں، اور پنجاب حکومت میں بھی وہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف جو ہیں وہ پوری طرح ایکٹیو ہیں اور ان کی رہنمائی میں جو کام ہو رہا ہے وہ میٹنگز اٹینڈ کرتے ہیں، وہ ڈیسیجن میکنگ میں شامل ہیں، تو وہ ایز سچ نہ ریٹائر ہیں نہ ارریلیونٹ ہیں۔ لیکن یہ کہ میڈیا سے بات کرنا یا لوگوں سے بات کرنا یہ وہ ابھی ضروری نہیں سمجھتے، جب وہ ضروری سمجھیں گے تو پھر ہو جائے گا، لیکن اس وقت اس کی یعنی وہ ان کا فیصلہ ہے کہ وہ بات کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں۔ تو لبے لباب یہ ہے جی، میں ولاگ اس بات پہ خاتمہ کر رہا ہوں کہ رانا ثناء اللہ نے جو بنیادی طور پر امپریشن دیا ہے وہ یہ ہے کہ انہیں کسی بات کی فکر نہیں ہے، ان کی حکومت کو فی الحال کوئی خطرہ نہیں ہے، موجودہ پارلیمنٹ اپنا یعنی انتخابات کی دور دور تک ابھی تک کوئی ان کو دکھائی نہیں دے رہے ہوتے ہوئے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان باہر بھی آ جائے تو بھی یہ نظام چلتا رہے گا، اور یہ کہ نواز شریف کی خاموشی سے بھی فرق نہیں پڑتا اس لیے کہ وہ ایکٹیولی ہی از پارٹیسپیٹنگ ان گورنمنٹ ڈیسیژنز۔ یہ ہے جو لب لباب اس پورے معاملات کا۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ یقین، یہ اعتماد، ظاہر حکومت کے وزیر کو یہی کرنا تھا جو انہوں نے کیا، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دن میں ایک ہوتا ہے مضبوط ہونا، ایک ہوتا ہے مضبوط
पार्टी का तासुर का कायम होना, यानी ये कि हुकूमत या ये इत्तेहादी हुकूमत या कोलिशन जो फेडरल है या बाकी जो हुकूमतें हैं उनकी ताकत और उनकी मजबूती की गवाही दूसरे दें, जमाना दे, मीडिया दे, यानी बाकी ये कहें कि इस हुकूमत को खतरा कोई नहीं है। हुकूमत में जो आदमी होता है वो जब अपनी ताकत और मजबूती की गवाही देता है तो वो उतनी मोतबर नहीं रहती जितनी कि बाकी गैर जानिबदार गवाही से हुकूमत की मजबूती का तासुर मिलता है। वहां पर मैं आपसे गुजारिश करूं कि कोई भी किसी भी तरह का दिफा हो या किसी भी तरह की पॉलिटिकल अपनी को पोजीशनिंग हो, वो जाहिर है वही पुरानी बात हजारों लाखों दफा दोहराई भी कि वो मीडिया के फ्रंट पे सारी की सारी नून लीग पूरी तरह से गायब है और अवामी तौर पर तासुर यही है कि वोट बैंक पे झाड़ू फिर चुका है। लेकिन इसको काउंटर करने के लिए क्या स्ट्रैटेजी वो अपनाते हैं। हाँ, एक और चीज भी जाने से पहले गुजारिश कर दूं, पीपल्स पार्टी के हवाले से मैंने उनसे पूछा कि वो इख्तलाफात की खबरें आ रही हैं, उस पर उनका कहना था कि ये सियासी पोजीशंस हैं, लोग लेते हैं, इख्तलाफ राय भी होता है, लेकिन बजट में जिस तरह उन्होंने अभी हमारा साथ दिया, हमें जहां भी जरूरत होगी वो हमारा साथ देंगे, उनको यही यकीन था, यानी यहाँ भी उनकी फिक्रमंदी कोई सामने नहीं आई। देखते हैं जी आगे पहलियां जो हैं उनका क्या नतीजा निकलता है, आप भी देखिए मैं भी देखता हूँ। दुआ हम यही करेंगे कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को, उसके तमाम हमसायों को दुनिया भर को शाद और आबाद रखे। आपसे इजाजत चाहता हूँ, अगले व्लॉग में मुलाकात होगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह।